नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चलिए, हमने 3 लफ्ज़ पढ़े। कोई भी आयत है वो 3 लफ्ज़ों से मिलके बनती है, 3 कलमे से मिलके बनती है। तो वो 3 कलमे कौन कौन से हैं? इस्म, फ़ेल, हर्फ। इस्म, फ़ेल और हर्फ। इस्म कहते हैं किसी शख्स का नाम, किसी जगह का नाम, काम करने की नौइयत, किसी की सिफत और किसी शख्स का नाम, किसी और कोई भी चीज़ जो है वो इस्म कहलाती है। फ़ेल उसको कहते हैं कि जिसका ताल्लुक़ वक्त और ज़माने के साथ हो, जिस लफ्ज़ का ताल्लुक़ वक्त और ज़माने के साथ हो, जिसमें पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर तीनों ही चीज़ें शामिल हो, या तीनों में से कोई एक शामिल हो। हर्फ वो लफ्ज़ होते हैं जो अपने आप में नामुकम्मल होते हैं और दूसरे लफ्ज़ों के मोहताज होते हैं। आज हम पढ़ेंगे इस्म। सबसे पहले हम इस्म शुरू करते हैं, और इस्म के लिए हमें कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। इस्म की 4 प्रॉपर्टीज़ होती हैं। कितनी प्रॉपर्टीज़ होती हैं? 4 प्रॉपर्टीज़ होती हैं, आपको ये याद रखनी है। और उन सब से पहले जो पहली प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे उसको हम इंग्लिश में कहते हैं स्टेटस। स्टेटस, ठीक है? क्या कहते हैं? स्टेटस। और स्टेटस जो हैं वो 3 तरीके के होते हैं। कितने तरीके के होते हैं? 3। एक होता है रफ़ा, दूसरा होता है नसब, और तीसरा होता है जर। हम ये कहेंगे कि इस्म अगर कोई हमारे सामने आता है, कोई भी लफ्ज़ हमारे सामने आता है, तो इसको हम कहते हैं बेसिकली अरबिक में एराब। क्या कहते हैं? एराब। एराब बेसिकली आप ये देखें कि किसी भी इस्म की जो एराबी हालत होती है वो या तो रफ़ा में होती है, नसब में होती है, या जर में होती है। अब ये होती क्या, एराबी हालत होती क्या, हम ये पढ़ लें इंशाल्लाह, ठीक है? तो सबसे पहले आप ये देखिए कि हमने कहा रफ़ा, नसब और जर। रफ़ा किसे कहते हैं? मैं एक कोई नाम लिखता हूँ, और हम ले लें कोई भी शख्स का नाम, मिसाल के तौर पे हमने ले लिया ज़ैद का नाम। ये हमारे सामने ज़ैद का नाम लिखा है, तो हम ज़ैद को लिख सकते हैं ज़ैदुन, ये ज़ैदन और ज़ैदिन। अब ये 3 एराबी हालत कहलाएंगी, उन, अन, इन। ये 3 एराबी हालत कहलाएंगी। अब हम एराब पढ़ रहे हैं। एराबी हालत यानी स्टेटस को हम क्या कहते हैं? एराबी हालत। एराबी हालत। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, एराबी हालत। और ये एराबी हालत 3 तरीके की होती है, उन, अन और इन। उन, अन और इन, ठीक है? अच्छा, जब भी आप ज़ैदुन को देखेंगी, मिसाल के तौर पे हम यहाँ लिखते हैं ज़ैदुन, तो ज़ैदुन को हम कहेंगे ये है रफ़ा की हालत में। किस हालत में है? रफ़ा की हालत में। जब हम जिक्र करेंगे ज़ैद का और वो होगा ज़ैदन, तो ये कहलाएगी नसब की हालत। क्या कहलाएगी? नसब। जब हम ज़ैद को लिखेंगे ज़ैदिन करके, तो ये होगी हालत जर, यानी जर की हालत। तो उन किस हालत में होगी? रफ़ा की हालत में। अन होगी नसब की हालत में, और इन होगी हालत जर में या जर की हालत में। हम हालत तो पढ़ रहे हैं ना। सबसे पहले हमने कहा था कि इस्म जो है वो उसकी 4 प्रॉपर्टीज़ होती हैं, और उन चारों में से सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं एराबी हालत, स्टेटस। तो स्टेटस में हमने देखा कि कोई भी इस्म जो है उसकी 3 हालतें होती हैं, उन, अन और इन। अच्छा, इसको हम उनको अगर देखें तो वो आयत में, किसी भी कुरान की आयत में अगर उन होगा तो वो आएगा डूअर की शक्ल में। डूअर। डूअर को हम क्या कहेंगे हिंदी में? सारा जी, डूअर का मतलब है करने वाला, काम को करने वाला, या उस आयत का सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, वो मेन चीज़ है। रफ़ा जो है किसी भी आयत में, मतलब उन जो है, जब कोई लफ्ज़ उनकी शक्ल में आएगा किसी आयत में, तो वो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है, मेन चीज़ वही है। उसके चारों तरफ आयत घूम रही है,
ٹھیک ہے، تو ہم کہیں گے کرنے والا، رفع جو ہے وہ کرنے والا ہے. نصب ہم کہیں گے ڈیٹیل، یعنی اس کی تفصیل، جو کام کیا. مثال کے طور پہ میں نے گلاس اٹھا کے ٹیبل پہ رکھا تو میں تو ہو گیا رفع، اور اٹھا گلاس جو ہے، گلاس کو ہم کہیں گے ڈیٹیل، نصب. ٹھیک ہے، رکھا فیل ہو جائے گا کیونکہ اس میں پاسٹ ٹینس ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی ہم کیا ذکر کر رہے ہیں؟ اسم کا ذکر کر رہے ہیں، رفع اور نصب. دو چیزیں کلیئر ہو گئیں، رفع کرنے والا، نصب جس پہ کام ہوا ہو، یا جو رفع نے کام کیا آپ وہ اس کو بھی نصب کہہ سکتی ہیں، یا جس پہ کام ہوا وہ بھی. اور جب جر کا ذکر ہوگا تو جر کا ذکر کرنے کے بعد آپ یاد رکھیے کہ کا، کے، کی یا را، رے، ری، ان کا استعمال ہوگا دو اسم کے بیچ میں. مثال کے طور پہ میں یہ کہتا ہوں کہ مسجد کا دروازہ، مسجد کا دروازہ، کایا. ٹھیک ہے، ہم کہیں کہ زید کا قلم، زید کا قلم، تو زید کیا ہو جائے گا یہاں کس حالت میں آ جائے گا؟ ان کی حالت میں، زیدین ہو جائے گا. کیونکہ ہم نے کہا کہ کا سے پہلے جو بھی لفظ آئیں گے، کا، کے، کی، را، رے، ری سے پہلے جو بھی لفظ آئیں گے وہ حالت جر میں آ جائیں گے، حالت جر میں آ جائیں گے. کا، کے، کی سے پہلے جو بھی اسم ہوں گے وہ حالت جر میں آ جائیں گے. اور حالت رفع میں کب آئے گا کوئی بھی اسم؟ جب وہ کام کرے گا، جو ڈوئر ہے، جو کرنے والا ہے، وہ ہمیشہ حالت رفع میں آئے گا. اور جس پہ کام ہوا ہے وہ نصب کی حالت میں آئے گا، دو زبر کے ساتھ آئے گا. اس کا ہم ایگزامپل لے لیتے ہیں ایک دو. مثال کے طور پہ ہم یہ کہتے ہیں کہ زید نے حامد کو دیکھا. مجھے بتائیے سارا کہ اس میں رفع کیا ہے، نصب کیا ہے؟ زید رفع ہے. ویری گڈ. آپ نے کیسے پہچانا زید رفع ہے؟ کیونکہ وہ کام کر رہا ہے. جی، کیونکہ وہ دیکھ رہا ہے. پھر حامد کیا ہے؟ حامد نصب ہے. حامد نصب ہے. ویری گڈ. کیونکہ اس پر زید نے جو کام کیا ہے، جس پہ کام کیا ہے، اب ظاہر حامد کو دیکھا ہے تو حامد جو ہے حالت نصب میں ہو جائے گا. تو میں عربک میں زید کو کیا لکھوں؟ زیدن. ویری گڈ. زیدن رفع کی حالت میں آ جائے گا. اور حامد کو کیا لکھوں عربک میں؟ حامدن. حامدن. ویری گڈ. حامدن. ٹھیک ہے، تو آپ کو پتہ چل گیا اعرابی حالت رفع اور اعرابی حالت نصب. ٹھیک ہے، یہ دونوں اسم ہیں، نام ہیں. صوفیہ اب آپ کا چانس ہے. حامد نے زید کو مارا. حامدن وہ رفع ہوگا. حامد حامدن کیا ہو جائے گا؟ رفع. رفع کی حالت میں ہو جائے گا. ویری گڈ. حامدن ہو گیا. اور زیدن. زیدن ہو جائے گا. کیوں ہو جائے گا زیدن؟ کیونکہ یہ ڈیٹیل ہے. یہ حامد نے جو کام کیا وہ اس کی ڈیٹیل ہے یہ، تو یہ حالت نصب میں ہو جائے گا. ٹھیک ہے، بات کلیئر ہے؟ ویری گڈ. سارا آپ مجھے بتائیے زید نے حامد کے بھائی کی مدد کی. زید رفع ہوگا. زیدن آئے گا. زید کا زیدن ہو جائے گا کیونکہ یہ یعنی یہ ہیں مدد کرنے والے، زید ہیں مدد کرنے والے، تو جو کام کر رہا ہے، جو ڈوئر ہے، وہ رفع کی حالت میں ہو گیا. ٹھیک ہے. حامد کیا ہوگا؟ حامد جر کی حالت میں ہوگا. حامد جر کی حالت میں ہوگا کیونکہ اس کے بعد کیا آ گیا. ویری گڈ. کے کی وجہ سے کا، کے، کی سے پہلے والے جو لفظ حرف ہوں گے یا لفظ ہوں گے وہ حالت جر میں ہوں گے. تو میں اس کو لکھ دوں حامدن. ٹھیک ہے. اور بھائی نصب ہوگا. نصب ہوگا، اگر ڈیٹیل ہو جائے گی. ٹھیک ہے، تو یہ بھائی نصب کی حالت میں آ گئے. تو زید نے حامد کے بھائی کی مدد کی. اچھا، مدد کی، سوری یہ پورا آپ دیکھیے. تو مدد کی یعنی پاسٹ ٹینس ہے نا، تو یہ فعل ہو گیا ہے نا، فعل ہو گیا.
اور باقی یہ نے ہو گیا یا کی ہو گیا، یہ حرف ہو گئے. ہم نے کہا تھا کہ میں، کو، سے، یہ سارے جو ہیں حرف ہیں. تو آپ کو ایک ہی سینٹنس میں تینوں چیزیں مل رہی ہیں، اسم، فعل اور حرف بھی مل رہا ہے، اور اسم کی جو ہم نے تین چیزیں پڑھی، رفع، نصب اور جر، وہ بھی آپ کو دکھ رہا ہے اس میں. کلیئر ہے نا؟ کوئی چیز ایسی جو سمجھ میں نہیں آئی بتائیے.